भट्टी। मस्ती विद भट्टी। मस्ती मस्ती जिंदगी है मस्ती। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। सुनो एफएम 89.4, ये है इस्लामाबाद। मैं हूँ आरजे भट्टी और आप सुन रहे प्रोग्राम मस्ती विद भट्टी एंड निक्का राजा। सलाम कबूल करो सोनियो, की हाल है, की कर रहे हो, की रोले पाए हुए है, की चक्कर चलाए हुए है, ठंड नाल बंदे घबराए हुए है, महंगाई दे सताए हुए है, अपने ही कीते अमल अगे आए हुए हैं। उम्मीद करता हूँ मेरे सभी सुनने वाले खैर आफियत से होंगे, बकौल उस्ताद मोहतरम दस्ते कुदरत से अता होने वाली नेमतों को दोनों हाथों से समेट रहे होंगे। Ladies and gentlemen, and all this Nikka Nikka Blundas, you're listening to FM 89.4 Islamabad non-stop entertainment with Atika Rahman Bhatti show called Masti with Bhatti every Monday to Thursday 10 to 12 a.m. only on Sun FM, the largest radio network of Pakistan. And what about the Shine people? Hello, hi, how are you and how do you do? Each and everything is all about Angrezi. If you don't speak in English from the starting of the show, then everybody's thinking he's a very Penu guy. Oh, yes, I am. In fact, I'm proud to be a Penu because I like Desi food, Desi dresses. I like you, I love Chingam, I love Barf, lots of Penus, but I'm proud to be, of course, Penu. East to West Pendu is the best. Easily ho jata hai adjust, na koi warrant, na koi arrest. हमेशा की तरह आज के शो में भी कोई खास बात बिल्कुल होने जा रही। हम आपको ट्रक की बत्ती के पीछे नहीं लगाएंगे, कोई सवाल नहीं पूछा जाएगा और ना ही किसी जवाब का मैं रहता हूँ मुंतज़िर। इनाम का झांसा देकर आपको 2 घंटों के लिए हरगिज भी एंगेज नहीं किया जाएगा। इनामी शो के पास इसका झांसा ना पहले कभी दिया ना आज देंगे। सो नो रेसिपीज, नो ब्यूटी टिप्स। घर का राशन हो या मुंह का डिजाइन, दोनों तबाह करने के तरीके इस प्रोग्राम में बिल्कुल नहीं बताए जाते। सितारों का कभी मैंने आपको बताया नहीं, मेरा कोई ताल्लुक नहीं। चाली आमिल जुम्बी बंगाली बाबे से स्टेट टू व्हाट यू वांट के फॉर्मूले पे चलता है ये शो। जिसको लगे चंगा सौ बिस्मिल्लाह, जिसको अच्छा नहीं लगता कोई बात नहीं। प्योर देसी ऑर्गेनिक चीज़ें हौली स्टमक कबूल कर लेता है, अचानक से आपको हजम नहीं होंगी। इसमें नॉट योर फॉल्ट, आपका कसूर नहीं है। अंग्रेजी में कहते हैं कि दिस शुड गुड फॉर योर हेल्थ एंड योर मेंटल स्टेट ऑल्सो। दिस इज ऑल अबाउट द इंट्रोडक्शन एंड द इंट्रोडक्शन हैव बीन क्लोज। पट्टी आ गया मैदान में, हे जमालो। वेलकम बैक लेडीज एंड जेंटलमैन, सुनो एफएम 89.4, ये है इस्लामाबाद। मैं हूँ आरजे भट्टी और मेरे साथ मौजूद हैं इस वक्त स्टूडियो में। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। हो गए आप फ्री हो गए अपने बिजनेस तमाम तर जो आपने डायरीज वगैरह लिखनी थी? सारे बिल्कुल फ्री है किया। इजी हैं अब आप? मैं ना बहुत इजी है। दुनिया की हर किस्म की खबर से आप मुस्तफीद हो गए हैं? क्या हो रहा है दुनिया में? वो वैसे ही असा मुस्तफीद ही रहने असा हुन शुरू तो आदत ही खबरों सुनने नहीं। क्या सुनने की? खबरों सुनने नहीं। हाँ, बड़ी शुरू को आदत है आपको खबरें सुनने की। कोई खबर नहीं आपने सुनी, आप मोबाइल पे लगे रहते हैं पूरा दिन इंटरनेट के। तो उतो ही खबरें असा कटने ना। क्या करेंगे वो खबरें सुन के? ਜਰਨਲ ਲਾ ਲਓ ਜੋ ਨਹੀਂ ਨਾ। ਤੁਸੀਂ ਕਿਹੜਾ ਅੱਲਾ ਮਾਫ ਕਰੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਕੋਈ ਬੱਚੇ ਪੜ੍ਹਦੇ ਆ, ਕੋਈ ਮਦਰਸੇ 'ਚ ਪੜ੍ਹਾਉਂਦੇ ਹੋ, ਕੋਈ ਟੀਚਰ ਹੋ, ਤੁਸੀਂ ਕਿਸੇ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਦੇ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਬੱਚੇ ਪੜ੍ਹਨੇ ਹੋਣ ਜਾਂ ਟੀਚਰ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਹੀ ਦੁਨੀਆ ਦੀ ਮਾਲੂਮਾਤ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ। ਮਹਿਫਲ 'ਚ ਬੰਦਾ ਬਹਿਣਾ, ਕੋਈ दुनिया की गल होनी तो बंदा उसने मुंह मंगलारा करी के बही रहा है। नहीं जी मुझे तो इससे कोई दिलचस्पी नहीं है। भाईजान जिधर आप अपने घर में हो, आपको कसम से उधर कोई नहीं आता उस कमरे में। यार बाबा दिमाग खाएगा। तो दिमाग तो बिल्कुल खाएगा ना बाबा जी, अगू जो जैल टकरे हो। हाँ तो जाहिर है उत्थे जहर ही टकरने जिथे तुसी हो, जैल ही टकरने ना। फिर अच्छे सेक्टर में रहाइश रखो, वहाँ पढ़े लिखे लोग मिलेंगे। बड़े अच्छे सेक्टर आजकल सारे ज्यादा जैल ने। अच्छा हाँ हाँ, तो आपके कहने से हो जाते हैं? ये ना कहने से नहीं हो जाते, लेकिन गल यही ना देखो ना, जिस तरह गल यही कि पहले पुराने दौर ने असा जिमियां बाड़ियां पर मकाना ग्रावां अग्गा पिछा फिरने टुरने होने से तो कोई बहुत सारी गल्लां होनियां सी। हुण तो कोई पूछना ही कोई नहीं, सेक्टरां फिरना हुआ था। तो क्यों पूछेगा वो, अल्लाह माफ़ करे। वो तो सही गल है, हमारे पास इतना टाइम नहीं, हमें क्या जरूरत है ये गली में कौन
4 चक्कर लगाए हैं इसने या 5वां लगाया है या क्यों फिर रहा है, वो पता लगना अचानक उठूँ एम्बुलेंस निकलनी, हाँ मेरे ख्याल में इनकी डेथ हो गई है ना, हाँ बिल्कुल, बहुत बहुत जरा चंगा होना ने बहुत अफसोस हुआ है, गशना भी नहीं वो ना सेक्टर नहीं तू मारना गला ना पाया कर। एक ब्रेक के बाद वापस आते हैं, स्टे विद अस, और फिर बाकी इनसे मैं बात करता हूँ कि अच्छे सेक्टरों में ये रहने का क्या फ़ायदा होता है, पोर्श एरिया में, और इस तरह गरीबों के मल्ले में रहने में क्या मार कूड़ मार लक बनी गए। आप सुन रहे थे लेजेंड आलमगीर साहब की आवाज़ में, और ये ट्रैक फिर बाद में रीमेक भी हुआ है और बहुत सारे और लोगों ने भी इसको बनाया है। और अब ऐसा ही हो रहा है कि बड़ी सारी चीज़ें जो पहले से ऑलरेडी लॉन्च हो चुकी हैं, कोई नई क्रिएटिविटी देखने में नहीं आ रही, पुरानी डिशों को नए तड़के लग रहे हैं। बिल्कुल ये गल ही असल च हुण फनकार ज़्यादा हो गए, लिखारी घट हो गई। हाँ यही बात है, और अब तो वो पुराना फैशन भी रिपीट हो रहा है, उसी तरह के बाल, उसी तरह के ग्लासेस देखने को मिलते हैं। हाँ बिल्कुल ये गल ही, और उसके सामने दुआ करो कि ये मर्दां च ते पुराना फैशन पेश है ना, दुआ करो औरतां च भी आ रहा है। नहीं वो नहीं आएगा, कियां वो हम देखें ना, वो क्यों लाएंगे वो फैशन, वो तो अब गोरा कॉपी सिस्टम है ना जी। नहीं गोरा कापी सिस्टम है, लेकिन मर्द भी तय तको भावें कोट पैंट लान, लेकिन वो लाने वो पुराने अंदाज ने आजकल शुरू हुए हो गया ना सिलसिला। हाँ चार बटन वाले जो हैं, और फिर उस तो अलावा कहना हेयर स्टाइल भी जरा वो पुराना वाला हेयर स्टाइल बहुत इन्ना, एक टाइम ऐसा आया सा बड़े बड़े लोग छत्ते रखने होने से, बड़े फैशन होना सा बड़े बाल रखने ना, हुण छोटे बाल रखने ना फैशन, और फिर उस तो अलावा जनाब शलवार कमीज भी लाने तो वो बड़े पुराने जे स्टाइल वाले। एक दुकान पर मैं गया तो मैं इसको पूछा, मैं वो ये असाने ज़माने ने जेड़े शलवार कमीज ना डिज़ाइन होना सा अग्गे वो बिल्कुल वो पट्टी जी बनी होनी सी, उस जगह जी आजकल ये बहुत इन है। मैं वो अल्लाह, उस जगह कैसी बात करते हैं, इस शलवार कमीज़ की शान ही इसी में बनती है, ये जो आगे पट्टी लगी होती है, इस तरह दोरी नहीं हुई होनी वो तोड़ो तोड़ वाली, उन्हें आख्या जी इसमें हल्का सा लचक वाला कपड़ा हो मैं बंदा आना, सेहत भी बंदे की सही हो तो बहुत खूबसूरत लगता है ये पहना हुआ, लेकिन ये शार्ट ना हो, थोड़ी सी लंबी हो कमीज़। मैं कहा जने ने पुत्रा तू तो सही पक्का गार्ड बना हुआ है। वो यार अब तो ये लड़के जो है यानी मर्द हजरात फिटिंग में पहनते हैं सलवार कमीज, पता आपको? वो गल बिल्कुल सही है, हुण फिटिंग तो जरा जे हटने पे ने। अच्छा हाँ हुण जरा जे हटने पे ने फिटिंग पर बिल्कुल ही, और विच थे बिल्कुल लोके जेड़े जातक है वो ट्राउजर जा लाया, पजामा जा बुन लाया, हुण जिन्हां ने सीधियां लत्तां ही उन्हें तो बहुत सोहना लगना, जिन्हां ने डिंगियां लत्तां वो पजामे नहीं सल्लां ही फेरियां होनियां दूए पासे। हाँ अच्छा बड़ी क्रीस होनी ना, उसी दूए पासे गई गोडियां तक ठीक है नहीं, गोडियां तो बाद दूए पासे हुण फुटबॉल ना कोई प्लेयर भी जरा पजामा लाया था क्या समझी कि फिर हाँ वो अजीब सही लगेगा। अच्छा अब तो ये एक नई चीज़ भी आई है ना कि किसी की मेहंदी वगैरह का फंक्शन हो तो पूरे ड्रेसेस यानी लड़कों के भी बनते हैं, लड़कियों की तो हम बात ही नहीं कर रहे, ख़वातीन की वो भी बनते हैं, एक जैसी वेस्ट कोट्स, एक जैसे कपड़े, एक जैसे दुपट्टे, 20 सूट इकट्ठे बनवाते हैं, वो जामावार का जिस पे काम हुआ हुआ है ना, जामावार जड़ा है ना वो एक कपड़े ना आया। अच्छा हाँ जामावार ने जैकेट बनाए बनवाई, अगे वो जियां रजाइयां होनी सी पहले, उनके छाड़ होते थे वैसे। हाँ तो हुण वो जियां वो शादी च ना दूल्हे ते दुल्हन नहीं ना रजाइयां स्पैशल होनियां सी चमकीलियां जियां। अच्छा हैं जी, तो अजकल खैरी नाल उ'ऐ जियां वसकटां निकली आइयां, चलो कोई नहीं जामावार नहीं आ ये लगनियां, ये टीनेजर जेह्ड़े जातक है ना स्मार्ट जी उन्हें आस्तै तो ठीक है, कई खैरी नाल जने ने पुत्तर उन्हें जवान उन्हें आख्या मैं कि उन्हें लावां मेरे पोतरे दा ब्याह है, मैं कहा तू दंद कटाई के पहले दंद कटाई के से क्या मतलब, उसको उसका दिल कर रहा होगा यार। वो इसा तरह एक बंदे ने मुँह ऐसा तरह दंद से ना वो जब किसी ने घर मातम होया था उथा उसकी मिलने से गया तो जफा लाया सा, मैं झूठा जा रोया, रोई के पीछे हटया तो दंद उसने मुंडे भी रहे तो आपू पीछे हटया सा।
وہ بندیاں تک کئی رونے اس نے درد تکیا تو انہوں نے پیٹا درد پی گیا ہنس پڑے وہ تو ایک جاتک اٹھیا اس کا کہا اپنے دند تے منہ وچ پاؤ جی لے کمال. اچھا خاطر حضرات آپ کو ہم بتاتے ہیں کہ ہمارے یہ جو راجہ صاحب ہیں یہ انہوں نے بہت سارے ملکوں کا وزٹ بھی کیا ہے تو زیادہ تر ان کو جو پسند آیا وہ یورپ آیا ہے. وہ پتہ نہیں کیوں مجھے نہیں سمجھ آئی. کہتے ہیں یار میں جب بھی بور ہوتا تھا تو میں ساحل سمندر پہ جاتا تھا واک کرتا تھا اور میں بڑا خوش ہوتا تھا اور بڑا فریش ہو جاتا تھا. اس کی نہیں مجھے آج تک سمجھ لگی کہ ادھر ہی کیوں یہ فریش ہو جاتے تھے. بھائی گل اتنی ساری ہے کہ ساحل سمندر اتھا گچھو نا تو جڑی لہراں آئی نا اگر انہاں لہراں انسان نال گلاں بانیاں. اچھا جی ہاں یہ شاعراں کول پوچھو نا بات. کیا وہ پٹواری بولتی تھی لہریں؟ اوے پٹواری کہ ہر زبان بولنی ہے جی جب بندہ ہونا اس نال لوگا جی زبان بولنی ہے. اچھا اور سمندر نے جڑی آواز ہی شان ہی اور اتھا گچھی کے بہنا اور پھر خیالات ذہن چشنے اس نے اپنا ہی مزہ. اچھا اچھا کوئی نشہ نشہ کر کے تو نہیں جاندے سی نا اتھے تسی؟ نشہ کیڑا اتھا کرنا یعنی آپ کو سمندر نہ نشہ اس تو بڑا نشہ کیڑا ہونا. یہ نشے کی بات ہے کہ جی ہوائیں باتیں کرتی تھی لہریں باتیں کرتی تھی. وہ تساں کی نہیں نہ پتا تساں جڑی ٹیم ہے تساں نہیں نہ پتا کہ بھئی اے عوام بھی گلاں کرنیاں سمندر بھی گلاں بن اور جڑا بدل گجنے اے بھی گلاں بانے. بہت ہی خوبصورت یہ گانا تھا اور اس سے بڑی یادیں وابستہ ہیں پاکستان ٹیلی ویژن کی. بہت سارے لوگوں کے بچپن کی کیلن فقیر اور محمد علی شیخی دکھائی دیتے تھے. ہاں وچ جڑا ہن دے گجڑے رے وہ سندھی ہاں یہ ان کو سندھی کال اچھا نا تو اس کو پوچھیے گجڑے رے وہ نہ کا مطلب ہے. وہ اگو پوچھ لوے کہ تسی جڑیاں کہندے لکوت اس کا کیا مطلب ہے تو ہم کیسے بتائیں گے. گانا دا نہ پہ گانے ہیں نا یہ بڑا مشہور انہوں نے ثقافتی گیت ہے نالے وہ بل کٹاری جڑا خیر پر آنا وہ یہ بتا ساتھ ساتھ شیخی صاحب کو پھر آپ نہیں سن رہے میرا خیال ہے وہ ٹرانسلیٹ بھی کر رہے تھے. نہیں وہ ٹرانسلیٹ تے پہ کرنے لیکن وہ تو کٹھا گانا گائی کشنا اساں دو لفظ جڑے اساں انہوں نے ترجمہ پوچھنا چاہنے ہیں. بس پیپر ہے تہاڈا سویرے پیپر ہی ہے نا یار معلومات ہونی چاہیے یا کوٹ ادو تو تانوں مار پئی ہے. آئے کی کیا ہی وہ کیا کرنا ہے وہ سندھی کا ٹرانسلیشن کرا کے ٹرانسلیشن کرانے کیا تکلیف کہی جے میں کوئی دو لفظاں مطلب پوچھی عربی کو سیکھو کو تمہیں پتہ چلے کہ دنیا میں کیا کوئی ترجمہ کوئی انگلش سیکھو. دیکھو ذرا نویں گل ذرا سی ذرا سنو کتھو گچھی کا کتھا ماریس شکر ہے تو زنانی نہیں سی تو کم از کم دیہڑی تو 6-7 گھر پٹی سٹے ہے نا. میں آنا بہت بڑی لوتڑ باز ہوں میں یار تو یہ اب اس لوتڑ باز کا ایک سندھی بھائی آ کے اگر پوچھ لے کہ جی مجھے بتاؤ مطلب تو پھر آپ تو آگے شرمندہ ہی ہیں نا اس کے. کیوں ادھر نہیں گل ادھر لانے والی لوتڑ باز ہونی نا. ہاں پتہ نہیں نواں اکاؤنٹ کی ہے یار انہاں دی میری تو سمجھ تو باہر نے. چلو خیر کوئی ایسی گل نہیں تو اج اپنا ہفتے والے کہنا سوموار والے روز زیادہ کالاں کی نہیں چاہیے یا منگلاریں کی سوموار والے دیہڑے میسج پڑھ لوں یار میں پہلے. اعلیٰ پاڑی محمد عرفان صاحب پاکستان آرمی تلنگانگ سے وعلیکم السلام. سنو اسپیس اپنا نام ایسے لکھ کر آپ بھیج سکتے ہیں 8881 پر. نواز چوہان بستی حاجت یہاں سے ان کا یہ میسج ہے. بشیر احمد اٹک کے علاقے سے سن رہے ہیں کہہ رہے ہیں کہ 94.6 پہ تھے تب کا میں سن رہا ہوں جی پروگرام لسنر ہیں یہ. سلمہ صاحبہ گلبرگ لاہور سے اور آپ لکی ہیں صاف ہوا میں رہ رہے ہیں. لاہور میں نہ سردی ہے سردی آ رہی ہے اور نہ ہی پولوشن کم ہو رہا ہے. وہ تو خیر بالکل نہیں ہو رہا ہے. اتھا نے تو پنجاب گورنمنٹ یہ بھی گل آخی سٹی نا کہ اساں کوشش پہ کرنے ہیں کہ 3 دن استا خالی دفتر کھلن باقی 4 دن بند اور سکول بھی جی ہاں 3 دن کے لیے وہ چھٹیاں دینے پہ سکول والے کی کوشش پہ کرنا. اسموک بہت زیادہ ہاں یہ خالی اسموک بہت زیادہ اور یہ ہر بار ہوتی ہے اور ہمیشہ یہی ہر سال کہا جاتا ہے اگلی بار اس پہلے سے وہ یار پہلے سے کیا ہو سی یہ اللہ تعالیٰ کی طرف ہوا ہوں اتھا بہت سارے سسٹم ہے جڑے وہ اساں توبہ نہ کرنے پہ جڑی چھوٹی جی چیز جڑی ظاہری طور پر نظر اشنی اساں وہ کرنے کوئی نہ ہم نیکسٹ ایئر پھر دیکھیں گے سال لگنا لوگ پھر بھولی کچھ نے.
اور وہ جو انڈسٹریل ایریا اور یہ وہ شہروں کے اندر جو ملنے چلنے لگی وہ بھی ایک مسئلہ نا جی پورا. ظاہری گل ہوں مسئلہ تو تھا ہی ہے لیکن اس کی پھر بہت بڑی محنت چاہیے نا اور بہت پیسہ چاہیے. تو کر لیں پیسہ خرچ لیں کیا فرق پڑتا ہے. نہیں خرچ کیوں وہ خرچ تک کر سن لیکن گل یہ نا کہ اگے سانے اتنے وہ نہیں نا وسائل کتاب. ہاں کہ جس کی وجہ سے یہ چیزیں صحیح ہو سکیں. بالکل. بہرحال اسموگ ایک بہت بڑا مسئلہ. اور ابھی جو میں ایک نیوز سن رہا تھا رات کو 9-1 بجے اس وقت یہ بھی پتہ چلا کہ اس کی لپیٹ میں پنڈی ڈویژن بھی آ سکتا ہے. آ سکتا ہے. یا اللہ خیر کریں. نعیم اختر کسوال کے علاقے سے سن رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ آپ نے کبھی پٹواری نغمہ پروگرام میں شامل نہیں کیا. بتائیں جی کیوں نہیں کیا آپ نے پٹواری نغمہ؟ ویسے اتنی باتیں کرتے ہیں. میں اتنی باتیں کرتا ہوں. میں تو آپ تو بیٹھا تو ہونا ہے کمپیوٹر نے گئے تو میں کیا کری سکنا. کچھ نہیں تسی کرنا تسی پٹواری شعر لائی سکنے ہیں. ہاں چلیں گانا سنتے ہیں نا پھر بتاتے ہیں. ویلکم بیک جی. میں آپ کے میسیجز پروگرام میں شامل کر رہا ہوں. شاہد صاحب یہ ہمارا شو سن رہے ہیں. نیٹ ورک مارکیٹنگ ہے کوئی لاہور کینٹ سے اور کہہ رہے ہیں راجہ صاحب کو میرا خاص سلام دیجیے. خاص والا سلام کون سا ہوتا ہے؟ سلام مقصد ہے کوئی ویچ اس نے کوئی دیسی کیوں پیا کہ مقصد ہے کہ نال اس سلام نے نال تو نہیں میرا خیال ڈیکلرون کے اس کو انجیکشن لگائے ہمارے کوئی گاجر نہ لوا نال بھیجے آئی کوئی سریلی جی مونگ پھلی یا مردان نے گڑ یا پیڑے بھیجے نہیں کو گل کر رہا ہے خاص سلام. اچھا جی انہیں اج تو بس سادہ بھی نہیں بھیجنا جو دے نال حرکتاں تسی کر رہے ہو. نہیں وہ بڑا چنگا بندہ. چنگا کتوں ہویا پھر؟ وہ بندہ چنگا اس کی پتہ میں لگا رہنا اس طرح. ہاں یہ مسئلہ ہے انہوں پتہ ہی لگا رہتا کیونکہ دوائی کھاندا ہے نا. ہاں نہیں دوائی کھاندا ہے. غلام حسین بھائی کہہ رہے ہیں پنجاب سے. پنجاب کا علاقہ نہیں لکھا صرف پنجاب لکھا ہے. پروگرام بہت اچھا ہے آواز بھی بڑی زبردست ہے. پہلی دفعہ میسج کر رہے ہیں. سو غلام حسین صاحب خوش آمدید. ندیم بھائی ہی اس فرم کراچی شاعر قائد سے 10 سال سے بھائی پروگرام سن رہے ہیں. مزہ آ جاتا ہے ان کو سن کے. اور ایک حسن کی دیوی سے مجھے پیار ہوا تھا. یہ بھی سننا ہے. مہدی حسن. ایک حسن کی دیوی سے دل اس کی محبت میں گرفتار ہوا تھا. اچھا کیا بات ہے. ایسا گانا یہ کب کی بات ہے؟ مارے خیال رنگیلا سا اس فلم میں تکی. اچھا ہاں تے یا تے کبڑے عاشق نے تے بہرحال رنگیلے اس پر پکچرائز ہویا. ایک حسن کی دیوی سے مجھے پیار ہوا. ہاں رنگیلے تھے. ہاں وہ کہہ رہے ہیں ہاں دل اس کی محبت میں گرفتار ہوا تھا. صدقے جاواں میں حوصلہ ہے جی اس حسن کی دیوی دا بھی. نہیں اس کی ریجیکٹ کیتا تھا نا. بندا 500-600 باری کرنا چاہیے سی کہ ایک باری کیتا ہے. ایک باری ریجیکٹ کیتا تو بالکل ہی پرتے آ گیا نا جنے نا پتر. اچھا ہاں اس نے فکرہ تھا ٹھیک سا کہ ایک حسن کی دیوی سے مجھے پیار ہوا تھا. دل اس کی محبت میں گرفتار ہوا تھا. ٹھیک ہے. اور پھر کہانی سنانا ایک دن میں نا سارا ظاہری گل ہی ہوں اس کی بھی سنی ہے نا جڑا اصل جڑی چیز ہی اصل کچھ بھی نہیں ساڈے کو سب نہ تھیا سا کول تو بعد ہی سنا سا. ویلکم بیک جی. یہ سنو FM 89.4 اسلام آباد کا اسٹوڈیو ہے اور میں ہوں عارض بھٹی آپ کی خدمت میں حاضر. آپ کی لائیو کالز پروگرام میں شامل کریں گے اور اس کے لیے آپ کال کر سکتے ہیں 111-111-894 پہ. 051 سٹی کوڈ راولپنڈی اسلام آباد کا شہر کے باہر سے کال کر رہے ہیں یا سیل فون سے ڈائل کر رہے ہیں تو 051 کا اضافی کوڈ ضرور ڈائل کیجیے گا. آپ کے میسیجز بھی ہیں اور رقص بسمل اس طرح لکھا ہوا کہ رقص بسمل ہے. RAQSOST راو عدنان وہاڑی. اچھا کسی ڈرامے کا نام ہوگا یہ اور یہ اس کا OST کہہ رہے ہیں چلائیں اور اس کا نام ہوگا رقص بسمل. ایسا ہی ہے بھیا کیونکہ بس جیسے آپ نے لکھا میں نے اس کو ویسے ہی پڑھا. بدر علی پاکستان آرمی سے ان کا تعلق ہے. راجہ صاحب کو سلام اور آپ کو بھی وعلیکم السلام. اللہ آپ کو سلامت رکھے. آمین سر. بڑی محبتیں. پلیز پلے میرے ڈھول سپاہیا تینوں رب دیاں رکھاں بائی نور جہاں ڈیڈیکیٹ ٹو پاکستان آرمی.
इरफान अवान सरगोदा से ये मैसेज है, दूसरी बार मैसेज कर रहे हैं, भाई क्या हाल है? हाल अच्छे हैं। राजा जी की गप्पां बढ़िया चस कर रही हैं। अच्छा, बड़ी राजा जी की बातें बहुत अच्छी लग रही हैं, ये भी आप लिख सकते थे, लेकिन कोई बात नहीं। रफ़ीक भाई सादिकाबाद से, और ये सादिकाबाद रहीम यार ख़ान वाली साइड वाला है एग्जैक्टली। बशीर अहमद ये हमें सुन रहे हैं, और सफदर इकबाल उनको कह रहे हैं सलाम राजा साहब, गुड वॉइस आई लव यू पट साहब। गुलाम हुसैन फ्रॉम कल्लोवाल, अच्छा ये भी अच्छा है, पहली दफ़ा इन्होंने मैसेज किया। नदीम भाई ने भी कराची से पहली दफ़ा मैसेज किया। एक अच्छी बात ये है कि वो जो बांग्लादेश के ख़िलाफ़ खेले हैं वो तीनों T20 जीत गए हैं। ये कैसी बात है, क्लीन स्वीप पहली दफ़ा हुआ है कि उनकी अपनी सरजमीन पे उनको वाइट वॉश किया गया हो, और तीनों के तीनों मैचेस हराए हैं, ये ज़बरदस्त है। आखिरी मैच बड़ा इंटरेस्टिंग था जी, जो तीसरा T20 हुआ, और उसका जो आखिरी ओवर था वो भी बिल्कुल एंड पे काम, 122, 24, 26, 27, 28 वाली जो कहानियाँ होती हैं वो मेरी समझ से बाहर होती हैं, लेकिन बहरहाल ये मैच वो जीत गए हैं, ये उन्होंने बहुत अच्छा किया कि वो जीत गए हैं। कुछ फेसबुक के भी कमेंट्स हैं जी, वो भी प्रोग्राम में शामिल करने होते हैं। facebook.com/सुनो पाकिस्तान, ये है जो, कहाँ है ये मैसेज, होते कहाँ हैं मुझे तो ये भी नहीं पता। लेट मी चेक जी, है इधर कोई मेरी पोस्ट भी लगी हुई कि वीडियोज़ ही चल रहे हैं, मैं ढूंढ लेता हूँ, मुझे मिल नहीं रहे हैं, वो कहीं मैंने आगे पीछे कर दिया इसको। चलिए खैर, वो भी मैं पढ़ लूँगा। राजा साहब हमारे साथ हैं जनाब, राजा साहब भी आपकी बातों का जवाब देंगे, लेकिन वो अभी ये जो कह रहे थे तेनू रब दियां रखा, वो मैं ढूंढूं कैसे, मैं उस वक़्त से इस चक्कर में पड़ा हुआ हूँ कि ये मुझे मिल जाए, लेकिन वो ट्रैक मुझे मिल नहीं रहा है। 12 वेलकम एक्चुअली मेरे से कॉलर लाइन पर मौजूद हैं 111-111-894 पे। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जनाब, क्या हाल है? ठीक हो? अल्लाह करम जी, ठीक ठाक। कौन कहाँ से? मैं जिला अटक गांव नूरपुर गोंदल से बात कर रहा हूँ जनाब। जिला अटक नूरपुर गोंदल से, नाम भी तो होगा आपका? तसद्दुक हुसैन साहब। तसद्दुक हुसैन, अच्छा अच्छा अच्छा। कैसे हैं जी तसद्दुक भाई, आप खैरियत से, सेहत तबीयत ठीक है? शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह सर, बहुत अच्छा प्रोग्राम कर रहा। निक्के राजे को मेरा बहुत बहुत सलाम। पहुंच गया जी, आपका बहुत बहुत सलाम। क्या करते क्या आप? मैं ड्राइवरिंग करता हूँ सर। अच्छा, किस चीज़ की? कोई कार है, कोई कैरी डब्बा है, कोई ट्रक है, वैन है, क्या है? वो वैन है जी, फोर्ड पिकअप। फोर्ड पिकअप, ये लोडर वाली? जी जी लॉर्डर वाली सर। तो ये इस पे क्या माल बर्दारी का कोई काम करते हैं? बस जो कुछ मिल जाए जी, जानवर वगैरह मिल जाए या किसी का सामान मिल जाए, सब कुछ लोड कर लेते हैं। तो ये कहाँ अड्डे पे खड़े होते हैं आप? जी जी, गोंदल मंडी देखी है आपने सर? नहीं मैंने देखी नहीं है। अच्छा, यहाँ इस अड्डे पे यानी आप मौजूद होते हैं, फिर ये हवाई रोजी टाइप काम है ये तसद्दुक भाई? जी जी, हवाई रोजी का काम है सर। अच्छा जी जी, ठीक है ठीक है ठीक है। तो बस एक ही आपने पॉइंट पकड़ा हुआ, वहीं रहते हैं या आगे पीछे जाते हैं कहीं मजदूरी की तलाश में? नहीं जाए, ये तो हम गोंदल अड्डे पे खड़े हो जाते हैं, जिधर कोई ले जाए फिर जाते हैं। अच्छा, तो अभी ऑफ कर दिया है, गाड़ी बंद कर दी है? जी अभी पिशावर से वापस आए वो सर, बंद कर दिए। पेशावर से वापस आए हैं? जी, जानवर लेके गए थे ना, हमारे यहाँ मंडी लगती ना पीर के दिन जानवरों की। अच्छा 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 अच्छा। तो जानवर मिल गए थे, फिर पिशावर चला गया हूँ, फिर वापस आए, गाड़ी बंद कर दी। अभी घर पे आपका प्रोग्राम सुनता हूँ। अच्छा। और डेली से सुनता हूँ, तकरीबन 7-8 साल से मैं सुन रहा हूँ आपका प्रोग्राम। 7-8 साल से? जी जी जी। तो जिस वक्त से मैं प्रोग्राम सुन रहा हूँ, तीसरी बार मेरी कॉल लगी है। पिछले हफ्ते भी मैंने कॉल की थी आपको, पीर वाले दिन। और राजा जी कह रहे थे किधर जेल में बंद थे। याद आया अभी? जी जी जी, जी, जी। तो
आज से 7 साल पहले मैंने आपको कॉल की थी और मैंने आपको ये भी बताया था कि मैं मेमोरी कार्ड भेज देता हूँ, उसमें तल्ला न्याजी के गाने भी बहुत हैं। अच्छा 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 अच्छा, पता नहीं अभी आपको याद है कि नहीं, बहुत टाइम गुजर चुका है। जी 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 बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। चलें, अल्लाह ताला आपकी रोजी में बरकत डाले जी। हमें आपसे बात करके बहुत अच्छा लगा और अल्लाह आपको सलामत रखे। बड़ी मोहब्बत आपने याद किया। अस्सलाम वालेकुम। ये लाइन नहीं सर। जी वालेकुम अस्सलाम। सर जी। जी वालेकुम अस्सलाम जी। जनाब जनाब की ना की दस रहे हो? बड़ा मजा आ रहा है, प्रोग्राम सुन रहे हैं। बड़ी मेहरबानी जी, बड़ी पहली दफा कॉल मेरी मिली सर जी, बड़ी खुशकिस्मत है, मेरी कॉल मिली सर जी। बड़ी मेहरबानी जी, बड़ी मेहरबानी। ते इस टाइम केड़ी जगह मौजूद हो? जनाब सर गुलबदल नंबर 3 जी जनाब। अच्छा अच्छा, रेडियो बंद है या तुसी सिर्फ फोन तो सुन रहे हो या रेडियो तो भी मैनू सुन रहे हो? नहीं सर रेडियो सुन रहे नाले सर जी, बंद ही है। अच्छा चलो, हुण तुहानू आवाज ठीक आ गई। हाँ जी। ते की करदा मेरा वीर, की काम करदा? सर जी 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 सर जी बड़ियां अच्छियां गल्लां ने तुहाडियां, बड़ा मजा आंदा सर, बड़े शौक नाल तुहानू सुनीदा जनाब। बिस्मिल्लाह जी, मेहरबानी, प्यार हैगा तुहाडा, अल्लाह तुहानू सलामत सर रखे। जी बाकी है जनाब, पाक फौज जिंदाबाद सर जी, ते पाकिस्तान जिंदाबाद। मेहरबानी जी, मेहरबानी जी, बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। पटी की हाल है? अल्लाह करम जी, ठीक ठाक। कौन? और निका राजा किधर गया मेरा निका राजा? आवाज नहीं आ रही। निक्के राजा साहब चाय शाय बिस्किट एंजॉय कर रहे हैं। उन्हें कहो खा भी कर करो, छोटा गोश्त वो नहीं चढ़ता, चाह वो नहीं चढ़ता, कावा वो नहीं चढ़ता। वो खांदे पींदे करदा बंदा ना जी, वो फिर खांदा है। बड़ी इमाम ते लंगे वो नहीं चढ़ता। कुछ नहीं, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਦੋ ਮੁਲਾਜ਼ਮ ਆਂਦੇ ਨੇ ਨਾਲ, ਇੱਕ ਦੇ ਹੱਥ 'ਚ ਥਰਮੋਸ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਪਿਆਉਂਦੇ ਨੇ, ਆਪ ਵੀ ਪੀਂਦੇ ਨੇ। ਇੱਕ ਡਰਾਈਵਰ ਹੈ, ਇੱਕ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਮੁਲਾਜ਼ਮ ਹੈ। एक उन्होंने चुके तेरे बिठाने वाला हूँ। ਜ਼ਾਹਿਰ ਹੈ ਜੀ, ਵੱਡੀ ਦੁਨੀਆ, ਵੱਡੇ ਲੋਕ। चलो मेरा सलाम कह दे, खालिद बोल रहे हैं वहाँ तो। ओके जनाब, आपका सलाम कह देंगे उनको और आपका सलाम उनको पहुंच गया। हाँ जी, एक दफ़ा फिर आपका लोग पूछ रहे थे, अभी एक साहब थे, उनका फ़ोन आया तो मैंने उन्हें कहा कि वो चाय और बिस्किट नोश फरमा रहे हैं और उनकी मर्जी है। मैंने कहा असल गल है कि यार ये टाइम होना रोटी ना ते असा ना शो ना सिस्टम ऐसा ना कि भाई असा फिर कुछ न कुछ जे टिड्डा च गच्छा है ना तो बोल गया किस तरह 8 से 10 करवा लेते हैं। अला हैं, मैं सोच रहा हूँ ताकि कुछ थोड़ी देर सो जाया करूँ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जनाब, क्या हाल है? तबीयत ठीक है? सब खैर खैरियत? अल्लाह का करम, तबीयत ठीक, खैर खैरियत। अल्लाह करम करेगा रब्बुल आलमीन हर जहान पर। हम ये यार फोन पे सुनते थे खान बाबा की दुकान डिफेंस में जाए, सूप पिए, कान सूप चाइना का, इत्तेफाक के हम भी चले गए। बोला उसको कि यार मसाला थोड़ा तेज कर दो, सर्दी लगी पड़ी, उसने नाले जो है हरी नस्वार डाल दी थोड़ी उसमें गलती से। ओह, हमारा तो यार खाना खराब कर दिया इसने, सूप वाले ने। अल्लाह। कोई नहीं, अंदर साफ हो गया उसी। हाँ अंदर से साफ क्या हो गया पूरा, मेरा जो है ना अंदर की नलकी जो है ना गड़गड़ाने लगी बस। ओए होए होए होए, उसने तो अपना काम उसके बीच में जो सब्ज नस्वार के बीच में सत होता है ना, वो इंसान का बिल्कुल औलिया बिगाड़ देता है। हाँ पता नहीं को चूना पड़ता है उसमें, अलाई क्या वो तो अपने फोन पे एडवर्टाइज कर रहा है, डिफेंस में आ जाओ सूप पी लो, डिफेंस में आ जाओ सूप पी लो, पैसे बचाने के लिए बात भी करे जाता है फोन पे, सूप की एडवर्टाइज भी किया जा रहा है। हम जो गए खान बाबा की दुकान पे, हमारा तो खाना खराब करे, वो तो हो गए खान बाबा, हमको खान का बस। हाँ क्या करें यार, अल्लाह रहम किया, बड़ी तबीयत खराब है 3 रोज से। चलें, अल्लाह पाक की जात आपको सेहत कामिला अता फरमाए। आमीन आमीन, अल्लाह आपको भी सेहत। आमीन, बड़ी मेहरबानी। ये करते होंगे लोग ऐसे? अच्छा, वैसे चांस काटी है। हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। हेलो वालेकुम अस्सलाम जी, बट साहब क्या हाल है? ठीक ठाक हो? अल्लाह करम जी, ठीक ठाक। ढक्कन दवाइयां दे जिगर ते फट पांगे तेरी नित बेपरवाहियां दे। बड़ा जी अल्लाह की तो जख्मी गाल करे नबियां।
अल्लाह दिता जख्मी इनका नाम है राजा साहब. अल्लाह दिता जख्मी जख्मी क्या ट्रक थल्ले आए नहीं नहीं क्यों जख्मी क्यों आने किसा बट्टे मारे ने की नहीं नहीं तखल्लुस अच्छा तखल्लुस है जख्मी जैसे परदेसी क्या? जैसे और क्या क्या अल्लाह दिता अस्पताली इमरजेंसी नहीं नहीं अस्पताली इमरजेंसी बहुत अच्छे अल्लाह दिता अस्पताली हाँ तो फिर जख्मी जो है भाई अल्लाह दिता जख्मी अल्लाह दिता इमरजेंसी अल्लाह दिता ICU राजा साहब तुहाड़ियां कमाल मुहब्बतां कि तुसा जो मर्जी आखो नहीं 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 ये केड़ी गल ही असा ने तेरे नाल प्यार है ना अल्लाह दिता सेम टू यू ओए होए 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 अंग्रेजी भी बलेंदा है बस ये थोड़ी बात है हाँ इस तो अगे ना टुरी मैं को भी नहीं आंदी चलो बात ठीक है हाँ बटी साहब खूबसूरत प्रोग्राम करने बैठे और हमेशा दी रीत जिवें जिवें तो थोड़ी देर पहले आखा ना 8 to 10 ना कर लईए जरूरी है ये वाला ते यकीन पक्का ये वाला मैं तो कर गिनो ता चासा आवे से है ना हाँ जी यानी हाँ। चलो पो जैसा और फिर अखीर पर असा ये गाना लासा रुलते गए हैं पर चस बड़ी आई है नहीं साकू नहीं आवनी ना नहीं नहीं तुआ को भी आसी ना मजे तुसी लेंदे हो धूड़ साडी पट्टी वैसी चलो अल्लाह खैर करे सी मेहरबानी से बहुत शुक्रिया एक छोटी सी ब्रेक मस्ती विद भट्टी लगे समझ के नहीं भाई आप सुन रहे हैं प्रोग्राम मस्ती विद भट्टी खादिर नजरात अभी हम ऑफ एयर बात कर रहे थे रोने की तो ये हर बंदा ही रो रहा है जी ये क्या चक्कर है राय साहब जिस तरह मौसम बहार होनी ना तो बसंत नहीं बहार होनी सी इस तरह रोने नहीं भी बहार होनी होनी ना कोई होता है ना डेंगी नहीं बहार आ गई जी वो कैस क्या आखने होने वो कोविड मार्च अप्रैल ने विच वो जिहड़ा होना अचानक ये उसकी क्या होने पोलन हाँ पोलन एलर्जी जी इस तरह ये रोलन एनर्जी आ गई एलर्जी हाँ रोलन एलर्जी रोलन एलर्जी और सुन ये क्या है रोने नहीं एलर्जी है ना की ये रोते हर बंदे अच्छे ये पहले भी ये गल होनी सी ना जिस बंदे 6 वैगना रखी होनी सी ना सुनाओ जी नैग जी कम कैसा कम ही कोई नहीं अच्छा बाद लोगों च उसले ता बंदे आने होने से कई बंदे कि एक पूरा पैसे ना माय को मंगी कि अच्छा कि मैं पहले ऐसी शक्ल बना दूंगा बड़ा मसला जी इतना बड़ा नुकसान होया जी इस महीने मारा बंदा अंदर ही जब बढ़िया ना उन्हें आख्या हूँ रोज ही हमें 6 कमेटियां देना आ एक वैगन एक कमेटी है बोले हो एक इंजन में बनवाई रहा 3 लाख रुपया लगा जी अच्छा दुई टोटा वैगन में इंजन उन्हें आखा जी नवा पैसी हूँ 6 लाख रुपये नमे आंदा उसे कोस्टर ना इंजन बाया हूँ सादा का बंदा बैठा उसकी भावें आखो ना हेलीकॉप्टर ना इंजन बाया वो मनी गया सी लोग अजकल बहुत घट लोग बहुत थोड़े लोग रह गए जिहड़े किसी ने उसने बगैर पूछे उसकी मदद करने हो ये तो है लोग थोड़े रह गए नो डाउट और वो लभने नहीं पे पहले होना सा यार पता करो यार राय साहब ऐ मैं मेरे को कोई ज़कात दे पैसे ने कोई तुहाडे इलाके कोई बंदा आया ऐ ईद आ रही अगे तो उन्होंने सफेद पोशाना तरीके नाल रात देंदे रहे जाके न चुप करके उन्होंने बस मेरा नां नहीं लेना तुसी उन्होंने कहना कि जी ये बस किस बंदे ने दी उहदे से दुआ कर देना ठीक है तो जिन्होंने जिहदे वास्ते दे रहे हैं जी रब है उन्होंने पता है हुण बंदे तखने पे कि असा की कोई देसी आनी क्या कोई नहीं देना पिया इसका मकसद ये नहीं है तको गड्डियां ना रश उस तरह आ बल्कि रश उस तरह नहीं है उससे ज़्यादा है और एक चीज़ बड़ी इम्पोर्टेंट है मैं बड़ा हैरान होता हूँ कि जो ही कोई नया मॉडल लॉन्च होता है वो चाहे एक आम सा ब्रांड क्यों ना हो गाड़ी का यार वो सब लेते हैं वो सब फौरन फौरन और बल्कि लड़ाई करने वो उस पर भी चाहिए किन्ने क्या उसकी आहने लोन लेके
نہیں انسٹالمنٹس پہ. ایک اور لفظ ہونا جڑے وہ ہوتا ہے کہ آپ اس کا اون کتنا دیتے ہیں. ہاں وہ آنے جی اس طرح 1.5 لاکھ روپیہ ہونا گاڑی آپ کو آج ہی مل سکتی ہے انہیں خدے. آج سے 12-14 سال پرانی بات ہے کہ ایک برانڈ تھا پوری طرح فلاپ ہو گیا تھا پاکستان میں, بری طرح. ہمارے ایک دوست ہیں یعنی میرے ساتھ وہ پڑھتا تھا, اس کے والد صاحب نے اس کو یہ گاڑی لے کر دی تھی, تو وہ خوش نہیں تھا کہ یہ مجھے انہوں نے کچرا لے دیا. وہ ری لانچ ہوا ہے اور اب ہر بندے نے وہ گاڑی لے لی ہے, ہر بندے نے. وہ ری لانچ ہوا ہے, واہ وہی برانڈ ہے, وہی نام ہے, وہی کمپنی ہے. وہ یہاں سے اس کے شو روم ختم ہو گئے تھے. اچھا ہاں اس کے اب ہر بندے نے 58 سے 60 لاکھ کی گاڑی ہے, سب نے وہ رکھ لی ہے اسپورٹیج. بالکل ہی آپ دیکھ رہے ہوگے ہر دوسرے بندے کے پاس. سخت فلاپ کمپنی تھی, انہوں نے اپنی کار نکالی ہے, وہ سب نے لے لی. پھر انہوں نے اپنی 800 سی سی وہ سب نے رکھ لی. میں یہ کہہ رہا ہوں آپ والی بات کہ جب یہ سب نیا آتا ہوگا تو جو وہ بیچتے ہوں گے وہ بھی کہیں جاتا ہوگا نا. آف کورس بالکل بالکل. یعنی میں صبح ایک نئی گاڑی بک کروا لیتا ہوں اور جو آ جاتی مہینے بعد, تو میرے پاس جو بھی گاڑی ہے یہ کہیں جائے گی, اسی شہر میں کہیں جائے گی, کہیں چلے گی. تو رش تو اسی طرح ہے. آپ کیفیز کے اوپر ابھی چلے جائیں, ابھی اس ٹائم بھی کچھ ہمارے اسپاٹس ایسے ہیں راولپنڈی اسلام آباد میں جہاں پر رش آپ کو اسی طرح نظر بیٹھنے کی جگہ نہیں ملنے لگی ہوتا ہے. میں شاہ صاحب کے ساتھ تھا صبح. ہم ایک بڑا مشہور پنڈی کا پوائنٹ ہے جو صبح کو 5-6 بجے اوپن کرتے ہیں اور 8 بجے 7:30-8 بجے سب ختم ہو جاتا ہے. نہاری وہاں 7 بجے ختم ہو جاتا ہے. سبز منڈی تے نہیں گئے ہو کالونی نیاری پر کالونی کرتارپورے گئے ہو؟ نہ اسا تاجے نہیں. اچھا تاجے نہیں. ٹھیک تاجے نہیں. ٹھیک ٹھیک ٹھیک. تے اتھے اساں پہنچے کچھ 6 بجے. تے وہ ہن 2 نیاریاں, ایک نلی والی تے ایک دوجی, 1960 روپے بل. 6 نان تھے کلچے, میں ڈی جے اور شاہ صاحب تھے. تو یہ میں نے اب آپ کو اس لیے نہیں بتایا کہ ہم نے کھائی ہے, میں بتانا کیا چاہ رہا ہوں کہ 1960 روپے وہ بنے. تو میں نے ان سے یہ دریافت کیا بھائی صاحب سے کتنا عرصہ ہو گیا. کہتا ہے کہ مجھے یہاں 40 سے زیادہ سال ہو چکے ہیں اس جگہ پر, 40 ایئرس. تو میں نے کہا جی یہ جو بھی سب آپ نے بنایا, کہتے 7 بجے تک سب ختم ہے, 7:15 سب ختم. میں کتنے بجے لاندے 5 بجے. سیٹ اپ وہ 5 بجے لگاتے ہیں. بالکل ہی یہ گالی تندور ان کا, لوگ راتی برتن اتھا رکھی کے چلے گئے. اب آپ اندازہ کریں کہ ایک جانب یہ صورتحال ہے جو آپ جس کی طرف توجہ دلوا رہے ہیں, دوسری طرف یہ بھی صورتحال ہے کہ اتنی مہنگی چیزیں جو ہیں کھانے پینے کی وہ 2-2.5 گھنٹے میں چھٹ ہو جاتی ہیں. اور وہ ایک آپ نے اگر وہ جگہ ظاہرہ دیکھی ہے, آپ نے فوراً پہچان لی ہے. تو گلی چو جیڑا لنگ رہا ہے موٹر سائیکل والا, وہ موٹر سائیکل تو نہیں اتر رہا, موٹر سائیکل کے اتنے بیٹھا ہی انہوں پیسے پھڑا رہا, اتوں ہی انہوں کہہ رہا کہ شاپر. ہاں بالکل. اس کی دکان ذرا جے اچھی جی ہے, شیڈ پر اس دچ کے جے رکھے بیٹھا ہوتا ہے. وہ تنگ گلی نے وچ, اور ایک دو جڑی سجا کھبا ہے نکی نکی دکاناں جی خالی کرائیاں اتنے بمشکل بینچاں چ بہی کے تے نیاری کھان ہونی. وہ بالکل میں سمجھی گیا. آخنے کا مقصد ہے چکو جی لوگ ہر چیز ایک تو مہنگی ہوئے گی, مہنگی تو بعد, لیکن جنہ لوگاں جڑی چیز کھانی نا اور جڑی چیز لانی وہ کرنے پہ وہ روک نہیں سکتے, وہ نہیں روکی سکنے. ایسا ہی ہے. ویلکم بیک جی. گل سننی گلے دیے ہنسیے. بات ہو رہی تھی ہماری یہ جو ابھی ہم کر رہے تھے, بڑے مزے کیا کہ رش ویسے ہی ہے, چیزیں ویسے ہی ہیں, لیکن اب کچھ خصلتیں ویسی نہیں رہی ہیں, عادتیں ویسی نہیں رہی, بالکل تبدیل ہوئی گیا. اور نہ صرف کہ عام یعنی باہر عوام, آپ اپنے ذرا رشتہ داروں پر نظر ڈالیں, آپ استاد اور شاگرد والی سچویشن پہ نظر ڈالیں, آپ آفیسز کے اندر دیکھ لیں, آپ سب یہ لوکل ٹرانسپورٹ کے اندر دیکھ لیں, پارک کے اندر دیکھ لیں. اب بالکل تبدیلی آ چکی ہے.
ਨਹੀਂ ਉਹ ਇਹ ਅਸਲ ਵਿੱਚ ਇਸ ਨਾਲ ਇਹ ਜਿਹੜੀਆਂ ਤਬਦੀਲੀਆਂ ਪੇਸ਼ ਨਹੀਂ ਇਸ ਨਾਲ ਕਿਸੇ ਸਿਆਸਤ ਨਾਲ ਕੋਈ ਤਾਲੁਕ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਕਿਸੇ ਵਜ਼ੀਰ ਆਜ਼ਮ ਨਾਲ ਕੋਈ ਤਾਲੁਕ نہیں جی کسی لیڈر نال کوئی تعلق میں معاشرے کے بگاڑ کی بات کر رہا ہوں. معاشرے نہیں اساں گل پہ کرنے ہیں اور کوئی بندہ یہ نہ سمجھا کہ کسی پر طنز یا کوئی ایسی گل ہی یہ اساں نے اندر تبدیلی آئی پٹی نے اندر تبدیلی آئی معاشرے نے اندر تبدیلی آئی لوگاں نے اندر تبدیلیاں آئیاں اس وجہ نال کہ اساں لوگ ایک ہی معیار رکھیا صرف چیزوں کو پرکھنے کا بس اساں نا معیار ایک ہی رہ گیا پیسہ اساں کو اچھا ہے باقی کئی بندے آنے نا ہوں بھی اصل منہ انسان بے کے آنے اور رایا صاحب انسان کے پاس پیسہ ہونا تو کیا تو دنیا ساری خود چل کے آپ کے پاس آ جائے گی کہتے ہیں بالکل کہتے ہیں اور اگر نہیں ہے تو آپ کے اپنے بھی آپ سے دور ہو جائیں گے ٹرو لیکن یہ غلط کالی اس طرح نہیں ہونا چاہیے لوگ یہی کہتے ہیں اساں تو یہ عوام کی آخساں کہ اپنے لوگاں نال پیار کرو او پرانیاں رسماں بحال کرو گلی محلیاں چ بہی کے جی تیاں بھیناں دی عزت کرو اور معاشرے نے وچ جس نہ جڑا مقام تھا اس کے مقام تے ہو. آپ کو ایک چھوٹی سی رائے صاحب بات بتا دوں ابھی دادا کی بات ہے مجھے یاد آ گئی وہ آن ایئر کرنی چاہیے. میرے دادا ابو نے آج نا ایک بات کی میرے والد صاحب بیٹھے ہوئے تھے تو کسی خاتون کا گھریلو خاتون کا ذکر ہوا تو میں نے پوچھ لیا ایسے ہی میں نے کہا آپ کو دیکھا نہیں میں نے وہاں نا تو 22 سال پرانی بات دل میں لے کے بیٹھے ہوئے تھے 22 سال میرا دادا. اچھا میں نے کہا جی کی اس کا عورت کا نام لے کے کہتے میرے والد کا بھی نام لے کے کیا اے گواہ ہے منڈا کہ میں انہاں دے گھر گیا تے سردیاں سن 22 سال پہلے تو میں اوپر چڑھ کے بیٹھا ہوں تو اس نے مجھے مینا مارا کہ گندے یعنی گندے کو وہ لبڑے کہتے ہیں کہ لبڑے پیر لے کے بستریاں سے بڑھ گئے نے کہندا اس دن تو آج تک میں انہاں دے گھر ہی نہیں گیا. اصل گل ہے احترام کا لیول آپ دیکھیں نا جی ہاں کہ اس خاتون نے نہیں احترام کیا کہ یار بزرگ ہے ہوتا ہے ہر ایک کا اپنا کہ کہتی اس نے اس کو یہ بڑا برا لگا کہ میرے بیڈ اور بسترے میں انہوں نے گندے پاؤں سے مقصد یہ ہے نا کہ ہوں مادیت والے پاسا لوگ دوڑی پہ کہ چیزاں نال محبت ہی اللہ نے بندیاں نال محبت نہیں رہی. انہوں نے 22 سال ہوئے کہتے میں نے پھر ان کو بلایا نہیں کہتے میں نہیں گیا میں نے کہا تو آپ کے وہ بیٹے بھی ہیں تو کہتا ہے میں اس کو باہر ملتا ہوں کہتا ہے اس کے باہر ملتا ہوں غلام نبی گواہ پوچھ لے لیکن اس کے گھر نہیں جاتا میں کیونکہ اس کی بیوی نے ایسے مجھے کہا تھا. تو اس طرح تناؤ آ جاتا ہے نا چیزوں میں تو یعنی انسانیت کمانا مشکل کام ہے رائے صاحب لوگ کمانا پیار کمانا مشکل کام ہے. یہ چیزیں یہ ویئرڈ گاڑیاں یہ وہ تو کئی سے آگے کما لیتے ہیں. میں آنا جنہ کئی ایسے بندے تک جلے گھروں باہر نکلنے سے 8 گڈیاں سجا کھبا ہونی سیاں جس لئے گئے تو سمجھ نہیں آئی نال تک کھ نہیں کھڑے ہیں. خاطر ساتھ اجازت کل ملاقات ہوگی پروگرام میں میں راج صاحب آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. لاکھوں کروڑوں درود اس ذات پاک پہ جو وجہ کائنات ہے اور لاکھوں کروڑوں درود ان کی آل اولاد پر. پاک فوج تو زندہ باد پاکستان زندہ باد.